बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मुबशर लुकमान है और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इस वक्त अगर पाकिस्तान के हालात का जायज़ा लिया जाए तो हर तरफ खराबी ही खराबी नज़र आती है। महंगाई, बेरोज़गारी, बदहाली ने अवाम को अपने शिकंजे में जकड़ा हुआ है और सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि अखलाकी तौर पर भी हम ज़वाल का शिकार हैं। नफ़रतों का बाजार गर्म है, ऐसा महसूस होता है हम बर्बादी के दहाने पर पहुँचे हैं। इस तमाम सूरत हाल के बारे में रोम के एक मशहूर फ़लसफ़ी और तारीख़ के उस्ताद डायनासियस ने 20 कबल मसीह में कहा था कि किसी मुल्क को बर्बाद करने का सबसे मुख्तसर तरीका ये है कि डेमोगॉग्स इनको इक़्तिदार दे दिया जाए। और ये दुरुस्त भी है कि तारीख में ऐसी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं कि जब किसी डेमोगॉग को हुक्मरानी मिलती है तो इसने अपने जुनून और इक़्तिदार के नशे में अपने ही मुल्क और कौम को बर्बाद करके रख दिया। और ये डेमोगॉग्स कौन होते हैं और कैसे इनकी वजह से कौम बर्बाद होती है? पाकिस्तान का डेमोगॉग कौन है जिनकी वजह से हालात बद से बदतरीन होते जा रहे हैं? यह आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन आपने अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको बर वक्त मिलते रहें। डेमोगॉग असल में वो पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं जो अपनी आवाम और ख़ास करके नौजवानों की हिमायत हासिल करने के लिए किसी लॉजिक का इस्तेमाल करने की बजाय लोगों के जज्बात और ख़ास तौर पर उनके खौफ और तासुबात को हिट करता है। और ऐसा लीडर जो बयानबाजी में माहिर होता है अपने सपोर्टर्स के जज्बात को उभारने के लिए मुखालिफ ग्रुप से अपनी तकारीर और बयानात से हमले करता है। और अब आप अपने इर्द गिर्द देखें तो क्या आपको ऐसा महसूस नहीं हो रहा? क्योंकि हमारी आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा नौजवानों का है जिसका ख्याल है कि 26 साल की पॉलिटिकल स्ट्रगल का सिला अब हमको मिलेगा, क्योंकि वो बच्चे जिनका आइडियल एक खिलाड़ी था वो अब एक सियासतदान बन चुके हैं। इसको आइडलाइज करने वाले बच्चे बड़े हो गए, जवान हो गए, वो अब वोटर्स बन गए। तो इन नौजवानों को अपनी तकरीरों में खास तौर पर मुखातिब किया जाता है ताकि इसकी ब्रेन वॉशिंग की जा सके। ऐसी बातें की जाती हैं जो नौजवानों के जज्बात को उभारे, बार बार उनको मुखातिब करके ऐसे नारे लगाए जाते हैं जो उनके दिल की आवाज़ बने। वैसे भी बयानबाजी में तो इमरान खान साहब माहिर हैं। उनके बारे में तो मशहूर है कि वो बगैर पर्ची की तकरीर करते हैं, वो किसी की लिखी हुई तकरीर नहीं करते, अपने दिल की आवाज़ बोलते हैं। जबकि हमने इसका नुकसान भी देखा कि जज्बात में आके खान साहब अक्सर गलत हकाइक भी भूल जाते हैं, जैसा कि पाकिस्तान में 12 मौसम होते हैं और अपनी इन्हीं गलतियों की वजह से फिर वो सोशल मीडिया पे ट्रेंड में भी आ जाते हैं। ये अलग बात है, इनकी गलती की निशानदेही करने वालों को फिर पीटीआई के सोशल मीडिया सेल की जानिब से खूब गालियां पड़ती हैं। लेकिन फिर भी ये तो मानना पड़ेगा कि बयानबाजी में तो उसका कोई जवाब नहीं और अपने सपोर्टर्स के जज्बात को उभारने के लिए मुखालिफ ग्रुप्स पर अपनी तकारीर और बयानात से हमले भी करते हैं, यहाँ तक कि वो अपने मुखालफिन के नाम भी बिगाड़ते हैं। आप सब ने इनकी तकरीरें सुनी होंगी कि मौलाना फजल रहमान को तो कभी इनके नाम से बुलाते ही नहीं। यहाँ तक कि खुद इमरान खान अपनी एक तकरीर में बताया था कि जी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने इनको समझाया भी कि आप इनको मौलाना फजल रहमान कहा करें, लेकिन इसके बावजूद आज तक इमरान खान इनको डीजल कहने से बाज नहीं आते। अब इस जरदारी साहब और शरीफ फैमिली को तो चोर डाकू कहे बगैर बात ही नहीं करते। और जब से इनका अपना इक़्तिदार गया तो इसके बाद तो अखलाकियात की तमाम हदें पार कर गए। चंद दिन पहले ही मरियम नवाज पे जैसे उन्होंने एक फिक्रा कसा तो इस बात पे मोहर लगा देता है कि इमरान खान आज के दौर के डेमोगॉग हैं। और इसके अलावा डेमोगॉग लीडर ऐसे बुलंद बाला गैर हकीकी और नाकाबिल अमल वादे करता है जिसके बारे में वो खुद भी नहीं पता होता उसको कि कैसे पूरा करेंगे। माजी में जो एक मशहूर डेमोगॉग लीडर गुजरा उसका नाम ह्यूई लॉन्ग था। उसने अमेरिकन अवाम से वादा किया था कि अगर वो सदर मुंतखब हो गया तो हर खानदान के पास एक घर, एक ऑटोमोबाइल, एक बाइक, रेडियो और $2000 सालाना होगा। और ये सब सुनकर मुझे यकीन है कि आपको ज़रूर याद आया होगा कि कैसे पाकिस्तानी अवाम के साथ 1 करोड़ नौकरी, 50 लाख घर, इन सब चीज़ों का वादा किया गया। ग्रीन पासपोर्ट को इज्जत दिलाने का नारा लगाया गया, अवाम से ज़ीरो करप्शन का वादा किया गया, माजी की लूटी हुई दौलत वापस लाने का यकीन दिलाया गया। लेकिन क्या हुआ? कुछ भी नहीं। इनमें से एक भी वादा ऐसा नहीं है कि जो पूरा क्या हुआ हो, शुरू भी हुआ हो। डेमोगॉग लीडर की हमेशा ये सोच होती है कि सिर्फ वही जानता है कौम के लिए क्या सही है, सिर्फ वही कौम को उसकी हकीकी मंजिल की तरफ ले जाने की सलाहियत रखता है, सिर्फ वही कौम को मुत्तहद रख सकता है। और इससे मुतासर होने वाले इसकी बातों पर इतना यकीन रखते हैं कि जैसे वो एक निजात दहिंदा जो इनके गासिबों को तबाह बर्बाद कर देगा, उन्हें मुआशरे और दुनिया में बेहतर मकाम दिलवाएगा। नाखुश, नाराज लोग जब इन लीडर्स पर की पुरजोश तकरीरें सुनते हैं जो उनके ख्याल में उन्हें मुल्क के बदउनवानों से निजात दिलाने और उनकी मुश्किलात का आसान हल फराहम करने का वादा करता है तो उनके जज्बात भड़क उठते हैं और ये मुआशरे में इंतशार का बाइस बनता है। अब आप बताएं, क्या इस वक्त मुल्क में यही नहीं हो रहा? क्या इमरान खान अपनी तकरीरों में यही सब कुछ नहीं कर रहा?
کہ وہی اس قوم کے لیے کچھ اچھا کر سکتا ہے، جو وہ سوچتا ہے اسی پہ اس ملک و قوم کی بھلائی ہے، اور وہ ثابت کر دیتے ہیں کہ اس کے علاوہ باقی سب کرپٹ اور نااہل ہے، اور وہی سب سے زیادہ محب وطن ہے۔ ان کے علاوہ کسی کو حکمران کی وفاداریاں پاکستان کے ساتھ ہی نہیں۔ اب حالات یہ ہو گئے کہ واقعی عوام کا ایک طبقہ ہے کہ آپ کو ان کے جلسوں جلوسوں سوشل میڈیا پہ نظر آتا ہے، اور وہ یہی سوچتے ہیں کہ عمران خان ہی ایک آخری امید ہے، وہی اس قوم کا نجات دہندہ ہے۔ اور یہ جذبات عمران خان نے اس حد تک بھڑکا دیے کہ اب سوشل میڈیا پر، آفیسز میں، گلی محلوں میں، یہاں تک کہ گھروں میں لوگ اپنے عزیز دوست اور رشتہ داروں سے اس بات پہ صرف بحث نہیں بلکہ پراپر لڑائی کر رہے ہوتے ہیں۔ اور ایک دو واقعات تو ایسے بھی رپورٹ ہو چکے ہیں کہ سیاست میں بحث اور لڑائی اتنی سنگین ہو گئی کہ جو شخص عمران خان کی برائی کر رہا تھا، عمران خان کے حمایتی شخص نے اس کو قتل کر دیا۔ اب ایک شخص نے جب عمران خان کو توشہ خانہ سے گھڑی چوری کرنے کا طعنہ دیا، اس کو بھی مار دیا گیا۔ اور پھر جو ابھی لانگ مارچ میں ہوا، اسلام آباد کی شکل بگاڑ دی، آگ لگا دی، توڑ پھوڑ، مار پیٹ، پولیس اور عوام دونوں جانب سے لوگ مارے گئے۔ تو یہ ہے وہ نفرت، غصہ اور انتشار جو عوام کے اس ڈیموکریٹ لیڈر نے ان کے اندر کوٹ کوٹ کر بھر دیا۔ اب اگر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو جرمنی کے جوزف ہٹلر، روس کے جوزف اسٹالن اور امریکہ کے جوزف میکارتھی، اٹلی کے میزولونی، عراق کے صدام حسین، شام کے بشار الاسد، ان سب نے بھی اپنے اپنے وقت میں یہی سب کیا، اور اس کا نتیجہ سر بربادی کی شکل میں سامنے ہے۔ اور یاد رکھیں کہ یہ بھی ویسے ہی ڈیموکریٹ لیڈرز تھے جیسے ڈیموکریٹ لیڈر کا سامنا بھی پاکستان کو ہے، یا کچھ سال پہلے امریکہ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی شکل میں ایک ڈیموکریٹ کو برداشت کرنا پڑا تھا، جس کے حمایتیوں نے وائٹ ہاؤس اور کیپٹل ہل کی عمارتوں تک پر حملہ کر دیا۔ اور حیرت کی بات یہ ہے کہ ڈیموکریٹ لیڈر جو اپنی تقریروں میں جتنا زیادہ غصہ اور اپنے مخالفین کے لیے جتنی زیادہ نفرت کا اظہار کرتا ہے، اس کی مقبولیت میں اتنا ہی اضافہ ہوتا ہے۔ اور عمران خان تو اس حد تک آگے جا چکے کہ ان کو اپنی خواہشات اور اقتدار کے سامنے مخالفین تو کیا یہ ملک بھی نہیں نظر آتا۔ مردان کے جلسے میں جیسا عمران خان نے کہا کہ جو لوگ اقتدار میں ہیں ان سے تو بہتر تھا اس ملک پہ ایٹم بم گرا دیتے۔ کہنے کا مطلب ہے کہ اگر مجھے تخت پہ نہیں بٹھانا تو اپنے ہی ملک کو ایٹم بم سے اڑا دو، اپنے مفاد کے لیے ملک کو بھی اڑانا پڑے تو اڑا دو۔ تو اگر ایسا شخص ڈیموکریٹ نہیں ہے تو پھر کون ہے؟ اور یہ کیونکہ کرشماتی شخصیت کے مالک ہوتے ہیں تو لوگ بھی ان کی ایک کال پہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کیسے فیملیز کو لے کے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کے لوگ بیچارے معصوم جلسے جلوسوں میں پہنچے ہوتے ہیں۔ یہ ان میں بڑا فن ہے کہ بڑی بڑی ریلیز کر لیتے ہیں، میڈیا اور سوشل میڈیا کا استعمال کرنا بڑے اچھے انداز سے جانتے ہیں، اور اپنی ان تمام کوالٹیز کا استعمال کرتے ہوئے اقتدار میں آنے اور حکومت میں رہنے کے لیے عوام کو قربانی کا بکرا بناتے ہیں، جھوٹ کا سہارا لے کے عوام میں خوف پیدا کرتے ہیں، ان کے سامنے بیرونی خطرات کو بڑھا چڑھا کر پیش کرتے ہیں، اور آخری ایک بڑی اہم بات ہے کہ اپنی سیاست کے لیے مذہب کا استعمال کرتے ہیں۔ اور عمران خان کے بارے میں تو پہلے ہی انکشاف چند صحافی کر چکے ہیں، ان کو دراصل کسی ایڈورٹائزنگ ایجنسی کی طرف سے یہ جو ہے ایک ٹرک بتائی گئی تھی کہ آپ اپنی تقریروں میں مذہب کا استعمال کیا کریں، ریاست مدینہ کا نعرہ لگایا کریں۔ اس لیے عمران خان اپنی ہر موومنٹ کو اسلامی نام دینا ضروری سمجھتے ہیں۔ پہلے تو چند صحافیوں کا کلیم تھا، لیکن اب اس لانگ مارچ میں جیسے کنٹینر پہ سوار عمران کو تقریر کے دوران ان کے اپنے پارٹی ممبر اور وفادار قاسم سوری نے یاد کروایا کہ خان صاحب ذرا اسلامی ٹچ بھی تو دے دیں۔ تو یہ تو اب ثبوت بھی ہو گیا کہ اپنی سیاست کے لیے کیسے مذہب کو صرف ایک ٹول کے طور پہ استعمال کر کے لوگوں کے جذبات سے کھیل رہے ہیں۔ ورنہ آپ سوچیں کہ کوئی شخص اتنا مذہبی ہوتا ہے، اس کے لیے سب سے اہم مہینہ رمضان کا ہوتا ہے۔ اس بابرکت مہینے میں تو عمران خان افطار کے بعد سب کو احتجاج پہ لگا دیتے تھے، جلسے جلوس کرتے جس میں ناچ گانے اور نفرت سے بھرپور تقریروں کے علاوہ ہی کچھ نہیں تھا۔ اور ویسے خان صاحب زیادہ کس کو اسلام یا ریاست مدینہ کا کچھ پتہ نہیں۔ مجھے امید ہے یہ سب سن کے آپ کو کچھ نہ کچھ حقیقت ضرور سمجھ آئے گی کہ کیسے ایک ڈیموکریٹ لیڈر اپنے اقتدار کے لیے اپنی عوام کو گمراہ کرتا ہے، استعمال کرتا ہے، ملک کو بربادی کی طرف دھکیل رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔